अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं सितारा यासीन के बारे में बात करूंगी। कितने दिनों से मैं इस बारे में बात करना चाह रही थी। उसकी वीडियोस में देखती हूँ कैसे लोग उसको एक्सपोज करने पे तुले हुए हैं, और जैसे कि एक गोल चक्कर बना हुआ है उसके चारों तरफ, और वो उसको सारे मिल के एक घड़े में धक्का देना चाहते हैं, उसको गिराना चाह रहे हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। इसी वजह से मैंने सोचा कि मैं इस मौजू पे एक वीडियो बनाऊं, और उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि खुदा के खौफ से डर जाएं और तौबा कर लें, और ऐसे किसी के खिलाफ ऐसे महाज नहीं बनाते, किसी को अपनी ज़बान से इतनी ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देते, अल्लाह से डर जाते हैं। अल्लाह ताला अपने हकूक़ माफ़ कर देगा, लेकिन किसी इंसान के हकूक़ बिल्कुल भी नहीं माफ़ करेगा। ये वो लोग हैं जो सितारा के शोहर के रिश्तेदार हैं। और अच्छा, आप मुझे ये बताएं, कह लें समझ लें कि सितारा के अंदर बहुत बुराइयां हैं, लेकिन वाला ना आमालुना वालकुम आमालुकुम, मेरे अमाल मेरे लिए हैं, आपके अमाल आपके लिए हैं। मेरे अमाल का आपको जवाब नहीं देना, ठीक है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा गलतियां हैं, उसके अंदर बहुत ज़्यादा गुनाह हैं, लेकिन उनका हिसाब किताब उसे खुद देना है। मेरा मानना ये है कि ये सब सितारा के शोहर के जो ख़ानदान वाले हैं वही लोग हैं, उनके दिल में हसद है सितारा के बारे में कि वो इतनी जल्दी इतनी ज़्यादा तरक्की कर गई। तो क्यों कर गई? वो तरक्की हमें मिलनी चाहिए थी। ये हसद की वजह से ये सब चीज़ें वो करने पे मजबूर हैं। चैनल है एक अब्दुल्ला रहमानी ब्लॉग, बाकी और कभी किसी चैनल पे मैं नहीं गई, और ना मैंने किसी की वीडियो ऐसे देखी है जो किसी के खिलाफ बोल रहे होते हैं। मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा होता, मैं वो वीडियो नहीं देखती। अब्दुल्ला रहमानी ब्लॉग में जो वो पोस्ट होती हैं वो इतना ज़्यादा ऐसे जैसे जहर, उसके अंदर जहर भरा हुआ है और वो जहर उगल रही है। सितारा ने यहाँ पे झूठ बोला, सितारा ने ऐसे किया, सितारा ने वैसे किया। आप लोग मुझे ये बताएं कि आप इतनी चुगली और इतनी गीबत सुन कैसे लेते हो, आप बर्दाश्त कैसे कर लेते हो? आपका दिल नहीं उकताता? आप सब व्यूवर्स ने इतनी चुगलियां और गीबतें सुन सुन के उस चैनल को आपने ज़ीरो से लेकर यहाँ पे ऊपर ले गए हैं। 23-24 हज़ार उसके सब्सक्राइबर हैं। चुगली करने वाला भी गुनहगार है और चुगली सुनने वाला भी गुनहगार है। हकूकुल्लाह मुआफ़ हो जाएंगे, लेकिन हकूकुल इबाद, किसी इंसान का दिल दुखाया, किसी की गिबत की, किसी की चुगली की, किसी को तकलीफ दी अपनी ज़ुबान से, वो माफ़ नहीं होगी। मैं नहीं कहती कि सितारा दूध की दूली होगी, सितारा बहुत अच्छी होगी, लेकिन आप किसी के बारे में तब तक कुछ नहीं कह सकते जब तक आपने उसको बुराई करते हुए अपनी आंखों से नहीं देखा। ये कुरान और हदीस की बात है कि अगर आपने किसी को अपनी आंखों से देखा है तो आप उस बात पे यकीन करेंगे। किसी के कहे हुए अल्फाज पे आप किसी को बुरा नहीं समझेंगे। मैं बात बोलूँगी जो इस टाइम सोशल मीडिया पर सबने मिलके मेरे साथ किया हुआ है, तो मैं उनको यही बोलूँगी कि कल को तुम लोगों की औलादें तुमको एक्सपोज करेगी। उन्होंने 1 साल से यही रट लगाई है और एक ही लड़की के पीछे हाथ धो के लगे हो, तो याद करोगे वो टाइम जब तुम लोगों के साथ ऐसा होगा। लेकिन मैं फिर भी तुम लोगों इतनी ज़्यादा परेशान हो रही थी सितारा, रो रही थी, बद्दुआएं दे रही थी कि सब मुझे एक्सपोज करने पे तुले हुए हैं, मुझे नीचे गिराने पे तुले हुए हैं। अपनी नेकियां देकर अपनी जान छुड़वाओगे, अगर नेकियां पास ना हुई तो उसके गुनाह लेकर अपनी जान छुड़वाओगे, गुनाह लेके आपकी जान छूटेगी नहीं, सीधा जहन्नम में। खुदा का खौफ करें और खुदा रा बाज आ जाएं, किसी को ऐसे एक्सपोज करने से बाज आ जाएं। जब इंसान किसी को तकलीफ देते हैं
اس کا دل دکھا ہوا ہوتا ہے، اس کے دل سے وہ نکل رہی ہوتی ہیں بددعائیں۔ کل کو آپ کو لگ گئی، جو اللہ نے آپ کو ایکسپوز کر دیا، کوئی ایسا آپ کا اسکینڈل بنا دیا کہ آپ بے عزت ہو جائیں، تو پھر اس اللہ کا کیا کر لو گے؟ کسی کو تکلیف دے کے جاؤ گے تو اس کا حساب کتاب یہاں پہ بھی دے کے جاؤ گے، اور اگر وہ معاف نہ کرے تو اگلے جہان بھی اس کا حساب کتاب آپ کو جا کے دینا ہوگا، تو وہاں پہ آپ کیا کرو گے؟ اچھا آپ مجھے یہ بتائیں، کون سی بیوی ہے جو اپنے شوہر کی اپنے ہاتھوں سے شادی کرے گی؟ عورت مر جائے گی، آپ بھی عورت ہو، میں بھی عورت ہوں، عورت بھوک برداشت کر لے گی، عورت بھوکی رہ لے گی، مر جائے گی، لیکن اپنی زندگی میں کسی دوسری عورت کو پیسے کی خاطر بالکل بھی نہیں لائے گی اور نہ برداشت کرے گی۔ تو کیسے آپ کہہ سکتے ہو، جب آپ نہیں برداشت کر سکتے تو ستارہ بھی تو عورت ہے، وہ کیسے کسی شوقین کو برداشت کر سکتی ہے؟ پھر اللہ کا دیا سب کچھ ہے، اس کے پاس بہت اچھی بیوٹیشن ہے، وہ صرف فیم حاصل کرنے کے لیے، وہ کہتے ہیں نا کہ کملا بات کرے اور سیانہ قیاس کرے، تو آپ لوگ سوچا تو کریں کہ یہ جو کہہ رہا ہے کہ ستارہ نے خود اپنے شوہر کی شادی کروائی، تو کیا میں ایسے کر سکتی ہوں؟ تو وہ بھی تو عورت ہے، وہ فرشتہ تھوڑی ہے جو ایسے کر لے گی۔ اچھا اس کے بعد کہتے ہیں کہ ستارہ کا شوہر ستارہ کے پاس رات کو ہوتا ہے اور کوثر کے پاس نہیں جاتا، کوثر کو ٹائم نہیں دیتا، کوثر کے ساتھ رات کو سوتا نہیں ہے، اور کوثر کے پاس بالکل بھی نہیں رکتا، صبح کو ناشتہ کرتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کبھی آپ نے ستارہ کے شوہر کو کسی ویڈیو میں ستارہ کے ساتھ ہنستے ہوئے دیکھا ہے؟ میں اتنا زیادہ ستارہ کے چینل پر نہیں جاتی، لیکن پھر بھی مجھے پتا ہے کہ وہ، آپ بھی شوہروں والی ہوں گی، آپ بھی دیکھ سکتی ہوں گی کہ اس کی آنکھوں میں ستارہ کے لیے کوئی پیار نہیں نظر آتا، اس کے چہرے پہ کبھی ستارہ سے بات کرتے ہوئے اسمائل نہیں آئی، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ ستارہ کا شوہر اس کے ساتھ بہت پیار کرتا ہے، رات کو اسی کے پاس ہوتا ہے؟ اور آپ دوسرے مصطفیٰ والے چینل پہ بھی جاتے ہوں گے، وہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوثر کے ساتھ جو ستارہ کا شوہر ہے وہ اپنی دوسری بیوی کے ساتھ اتنا فریش ہوتا ہے، وہاں پہ اس کو ہنسی بھی آتی ہے، وہ ہنس ہنس کے بلاگ بناتا ہے، اس کو شاپنگ کرواتا ہے، اور اگر ٹائم نہیں دیتا تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس کے پاس بیٹا کیسے ہوا؟ خدا را دوسروں کی زندگی میں دخل اندازی بند کر دے، نہ میرا ستارہ کے ساتھ کوئی تعلق ہے، نہ میرا اس کے شوہر کے ساتھ کوئی واسطہ ہے، نہ میرا کوثر کے ساتھ کوئی واسطہ ہے، نہ میرا عبداللہ رحمانی بلاگ کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ ایک انسانیت کے ناطے جو چیز مجھے بری لگی ہے کہ کسی کو تکلیف دینا، کسی کو اونچائیوں پہ دیکھ کے برداشت نہ کرنا اور اس کو اوپر سے نیچے پھینکنے کی کوشش کرنا، ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز کرنے کی کوشش کرنا، جو بات غلط ہو اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، اپنے نفس پہ کنٹرول کرے اور اللہ تعالیٰ سے رزق مانگے، اپنا کوئی ٹاپک بنائے، کسی کو ذلیل کر کے جو روزی آپ نے حاصل کی ہے وہ کل کو آپ کی قسمت میں نہ ہو، آپ کو کھانا نصیب نہ ہو، وہ حرام روزی کھلا کر آپ کے بچے آپ کے نافرمان ہو جائیں گے، تو آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ مجھے یہ بتائیں، ذرا سوچیں۔ آج کی میری ویڈیو اتنی ہی تھی، کسی نئے ولاگ کے ساتھ ملتے ہیں۔ ویڈیو کو مکمل واچ کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، فی امان اللہ، والسلام علیکم۔